अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल चाल है। उम्मीद करती हूँ कि ठीक ठाक होंगे। मैं भी बिल्कुल खैरियत से हूँ। आप लोग कैसे हैं? तो चलिए जी, एक ज़बरदस्त रिएक्शन रिव्यू के साथ हम लेकर आए हैं आज का वीडियो को फुल वॉच करना, लाइक शेयर कमेंट सब्सक्राइब भी लाजमी करना। तो चले जी जल्दी से स्टार्ट करते हैं। अच्छा जी, सबसे पहले तो आज जो है वो साजिद भाई की वीडियो आई और फाइनली जो है वो कराची पहुँच चुके हैं। काफ़ी ज़्यादा हैप्पी नज़र आ रहे थे और जब से कौसर गई है साजिद के तो रंग ढंग भंग सब ही बदल गई है। व्लॉग बनाने का तरीका उनका काफ़ी चेंज हो चुका है। पहले उनकी वीडियो कौसर पे डिपेंड करती थी, अब वो अपनी वीडियो में कंटेंट दिखाते हैं, बताते हैं कि मैं कहाँ जा रहा हूँ, ये स्टेशन ऐसा है, ये स्टेशन वैसा है और यहाँ पे ग्रीनरी होनी चाहिए, यहाँ पे पंजाब और सिंध पुलिस को काम करना चाहिए और यहाँ की चाय अच्छी है, यहाँ की नहीं अच्छी। यानी कि पूरी तरीके से वो अपने पाकिस्तान को एक्सप्लोर करते हुए पूरे रास्ते में जहाँ जहाँ से गुजर रहे थे वो बता रहे थे कि हमारा पाकिस्तान प्यारा पाकिस्तान है और पूरी जहाँ जहाँ भी लोगों को मतलब जैसे गरीब लोग थे तो उनके लिए काफ़ी अच्छी दुआएं भी कर रहे थे। तो खैर हम भी साथ आमीन कर रहे थे कि या अल्लाह पाक जिनके पास घर नहीं है अल्लाह ताला उन सबको जो है अपने घरों में रहना नसीब करे और सब लोग अपने घरों में रहें, सबके अपने ज़ाती घरों। आमीन सुम आमीन या रब्बुल आलमीन। तो फाइनली वो वहाँ पे पहुँच गए। खैर आज सुबह मुझे पता चल गया था कि कहाँ हैं और कहाँ नहीं है और कहाँ गए हैं आज और कल किधर जाएंगे, क्या होगा, लेकिन मैं बताना नहीं चाह रही। उनका कंटेंट है, मैं क्यों आकर बताऊं। सितारा और साजिद की वीडियो मैं नहीं बताना चाहती कि यहाँ पर जो है मैं बैठ के उनकी चीज़ों को ख़राब करूं। तो फिर जाहिर सी बात है ना, एक होता है अंदाज़ा और एक होता है एक चीज़ पता होना। अब एक चीज़ पता है तो मैं नहीं शेयर कर सकती। इंशाल्लाह कल की वीडियो में आ जाएंगे कि वो कहाँ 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 दावतें उड़ा रहे हैं और कहाँ कहाँ वो घूम के फिर रहे हैं, किसके साथ हैं। अल्हम्दुलिल्लाह, चले कोई नहीं, देखते हैं क्या होता है, वो अपनी वीडियो में क्या दिखाते और क्या नहीं। कल की वीडियो का इंतज़ार करते हैं। अच्छा जी, यहाँ पर जो थी ये थी साजिद भाई की वीडियो और इंशाल्लाह ताला बहुत अच्छी खबर होगी, बहुत अच्छी बातें होंगी। अगर उन्होंने चाहा तो वो शेयर करेंगे, नहीं चाहा तो नहीं करेंगे। ज़रूरी नहीं है कि सारी बातें सोशल मीडिया पे लाके जो है वो धर दी जाए कि ऐसा है और वैसे। कुछ लोग तो ये भी कह रहे थे कि साजिद साहब जो हैं वो बहावलपुर गए हैं, लेकिन उनकी ये पेश गोई बिल्कुल गलत साबित हुई। वो बहावलपुर बिल्कुल भी नहीं गए, वो गए हैं कराची। और हाँ, व्लॉग को देखने के बाद ये बिल्कुल पता चल रहा था कि वो शायद किसी जगह जा रहे हैं, यानी कि आउट ऑफ कंट्री जा रहे हैं या किसी अलग सिटी जा रहे हैं या जो भी है, लेकिन वो घुमा रहे थे और बहुत अच्छे से सितारा ने भी घुमाया, साजिद ने भी घुमाया। और लेकिन जिन्होंने आकर ये बोला ना कि ऑथेंटिक न्यूज़ और मेरी खबर सच्ची है, तो वो खबर सच्ची बिल्कुल भी नहीं है। और साजिद जो है वो इस वक्त भी कराची में, कल भी कराची में, तो वो किस काम से गए, हाँ हो सकता है रास्ते में जाते जाते वो अहमदपुर का एक चक्कर लगा ले, ये भी पॉसिबिलिटी है, लेकिन फ़िलहाल वो वहाँ पर नहीं गए, वो कराची की तरफ निकल चुके हैं। एनीवे, अच्छा जी, यहाँ पर तो साजिद भाई की वीडियो पर तो मैंने पूरी बात रख दी, ज़्यादातर बात नहीं करेंगे क्योंकि उनका अपना कंटेंट है, वो खुद ही कल बताएंगे कि वो कहाँ कहाँ दावतें उड़ा रहे हैं। अच्छा, अब यहाँ पर बात करते हैं थोड़ी सी डीडी की वीडियो पे बात करना चाहूँगी। कल डीडी की परसों आई थी शायद वीडियो, जब बाबा के ऊपर इसने रिएक्शन बनाया था। उसमें डीडी ने जो था एक बात करी थी, मैंने कहा मैं इस चीज़ के ऊपर लाजिम बात करूँगी। डीडी ने अपनी उस वीडियो में ये बोला कि भाई बाबा मतलब जिस तरीके से आकर जो फारूक ने वीडियो बनाई कि भाई मेरी माँ को तलाक दे दो और अपनी मन पसंदीदा औरत के साथ जाके शादी कर लो, तो वहीं पर डीडी साहब आकर बोलते कि मेरी नानी जो है वो पहले ही गुलाम साहब से जो है वो जान छुड़ाना चाहती थी और 1 साल पहले ही जान छुड़ाना चाहती थी और इस बार जब आपने घर नाम नहीं किया तो फाइनली उसने तुम्हें छोड़ दिया और तुम यही डिज़र्व करते हो। कुछ इस तरीके का बयान इसने यहाँ पर दिया। मेरे पास क्लिप था, मैंने वो रखा अपने पास। मैंने कहा अगर ये अपनी बात से कल्टी मारा या इसने वीडियो प्राइवेट की तो एटलीस्ट हमारे पास चीज़ें जो हैं वो मौजूद होंगी। तो यहाँ पर जो है डीडी साहब जब भी आते हैं तो नानी या सितारा के ब्याह पे कभी ना कभी कोई ना कोई चवल ज़रूर मारते हैं। पहले भी इसने आकर जो है वो चवल मारी थी कि जो है इजाज़त मिल गई है और मुझे रिएक्शन बनाने की इजाज़त मिल गई। और जो है कल या परसों की वीडियो थी, मुझे याद नहीं आ रहा कौन सी, मैं मसरूफ़ ज़्यादा हूँ इसीलिए मैंने मतलब मेरे पास कंटेंट होता है बात करने के लिए, लेकिन ये हो जाता है कि टाइम नहीं होता कि वीडियो जो है वो प्रॉपर टाइम टू टाइम आती रहे। 3 वीडियोज़ इस वक्त मेरी आनी चाहिए, लेकिन मेरे पास टाइम की बेहद कमी। जो मेरी सेकेंड वाली वीडियो भी है वो भी अल्लाह करते करते आ जाती है कि चलो यार अपलोड करना है और लाजिम अपनी बात करनी है, वरना होमवर्क बहुत ज़्यादा पेंडिंग रह जाता है। ठीक है, तो यहाँ पर डीडी साहब आप मुझे एक बात बताइए, आप मतलब हाजी गुलाम के मुंह में ये दे रहे हैं, माजी को दे रहे हैं, या हेटर्स के मुंह में ये दे रहे हैं कि भाई मेरी नानी जो है वो पहले ही हाजी गुलाम से जो है वो अपनी जान छुड़ाना चाहती थी। क्या बयान दे रहे हो भाई? अपनी बातों को थोड़ा सा देखो कि मैं बोल क्या रहा हूँ, मैं क्या कर रहा हूँ, क्या नहीं कर रहा। किस तरीके से आकर तुम यहाँ पर बात कर रख के जो है वो चले जाते हो, फिर ये देखते भी नहीं हो कि पीछे किसकी क्या ट्रोलिंग होती है। तो ये तुम्हारी ये वाला बयान बिल्कुल गलत था, ये गलत स्टेटमेंट इसने दिया, ऐसा कुछ भी नहीं था।
माजी जो है वो डे 1 से हाजी गुलाम के साथ थी, 15 साल से उनके साथ थी और 15 साल तक जो है बाबा ने जो है वो माजी को फुल ऑन घुमाया फिराया और नौकरानी बनाकर अपनी, वो बोलते हैं ना, मुलाजिमा टाइप रखा। कभी आज तक एक अबाया भी खरीद के गिफ्ट में नहीं दिया, एक चादर उसके सर पे नहीं डाली। जो भी काम वो करती थी वो पैसे लेकर ईंट पे ईंट रखी गई और वो जो खाली खंडर ज़मीन थी ना उस पर एक बहुत बड़ी इमारत माजी ने खड़ी की और फिर एंड में आके बाबा जी का ठुल्लू माजी को दे दिया और साइड पे कर दिया। तो गुलाम साहब खुद ही नहीं चाहते थे और अब भी मैं आप लोगों को ये पॉइंट मैंने कल भी दिया था, मैं फिर इस बात को हाईलाइट कर रही हूँ। ये बाबा बार बार आके ये बोलता है कि माजी को मरते दम तक उस घर से कोई नहीं निकालेगा, वो घर माजी का है। लेकिन ये घर जो है ना माजी के नाम नहीं करना चाहता और ना ये करेगा, क्योंकि इन लोगों को पता है अगर माजी के नाम वो घर हुआ या तो फारूक के हिस्से में चला जाएगा या तो सितारा के हिस्से में वो घर चला जाएगा। इनके जहन में ये चीज़ मौजूद है। लेकिन माजी ने आकर कहा कि मैं या दान कर दूंगी इस घर को, या मैं मस्जिद बनवा लूँगी या मदरसा बनवा लूँगी, ये मेरा अपना कॉल है कि मैंने करना क्या है, उस घर का मैंने करना क्या है। तो ये बाबा मर भी जाएगा ना तब भी ये घर माजी के नाम पे जैसे एक कागजी कार्रवाइयाँ होती है ना वो घर कभी भी नहीं करेगा, क्योंकि ये घर जो है ये अरबी या असगर को देगा, क्योंकि उनके यहाँ पाकिस्तान में कोई घर नहीं है, खाली खंडर ज़मीनें हैं और कुछ नहीं है। और आजकल कोई इमारत खड़ी करना कोई मामूली बात नहीं है, मतलब करोड़ रुपया तो कहीं पर नहीं गया। अगर आप 2-3 मंजिला इमारत सिर्फ मिट्टी और ईंटों की भी रखते हो, कुछ बनावट भी ना हो, सिर्फ सीमेंट ही चढ़ा दो तो उस पर 2 से 3 करोड़ आराम से लग जाता है, आराम से लग जाता है। अगर कलर वलर भी करवा दो, जैसे एक होता है ना, जैसे प्रॉपर तरीके से घर को डेकोरेट करना, बनाना, लाइटिंग शाइटिंग करना, बहुत ज़्यादा उस पैमाने के जैसे होते हैं ना, जैसे बहुत ही ज़्यादा हैवी घर होते हैं, बहुत फुल ऑन डिज़ाइनिंग, वो तो बहुत ही 8-9 करोड़ में चले गए हैं। इस तरह के छोटे छोटे घर भी करोड़ों में चले गए हैं, क्योंकि यार इमारत खड़ी करना हर चीज़ हद से ज़्यादा महंगी हो चुकी है पाकिस्तान में। तो भाई जाहिर सी बात है वो क्यों अपने बच्चों का घर जो है, जो माजी के चोरी के पैसों से जो घर बनाया वो अपने बच्चों के नाम करेगा, एक चीज़ उसके हाथ में, वो क्यों माजी को देगा, कभी नहीं करेगा। और मुझे तो लगता ही है, पता नहीं क्यों मुझे 50% ऐसा लगता है कि वो घर ऑलरेडी किसी के नाम हो चुका है, इसीलिए माजी के नाम नहीं किया जा रहा। और ये इस बात की ये गारंटी दी जा रही है कि जब तक माजी जिंदा है वो उसी घर में रहेगी, हम उस घर से माजी को कभी भी हिलाएंगे नहीं। तो ये वाला पॉइंट आप लोग जहन में रखिए। और माजी, पता नहीं क्यों मुझे ऐसा लगता है कि वो घर ऑलरेडी या तो बाबा के अपने नाम पे या उसके औलादों में से किसी के नाम पे ये घर मौजूद है। पता नहीं क्यों मुझे ऐसी वाइब्स आती हैं, जो कि इसीलिए वो घर जो है वो नाम नहीं कर रहे, मतलब माजी के नाम क्यों नहीं कर रहे। अब मतलब खुद की बीच में इख्तिलाफात पैदा कर लिए। माजी सितारा के घर में बैठी है, ये वहाँ सऊदी अरब में बैठे, लेकिन फिर भी घर नाम नहीं करे, एक जिद पकड़ी हुई है। ये बाबा कहता है कि मुझे माजी से बेपनाह प्यार है, बेपनाह मोहब्बत है, और अगर इसका बेपनाह प्यार मोहब्बत होती, अगर घर इसका होता ना तो ये कब का नाम कर चुका होता। पता नहीं क्यों मुझे ऐसा लगता है जैसा ये जब इनकी सुलह वुलह हुई थी ना नजमा के साथ, उस टाइम पे ये सारे एक थे और उस टाइम पे वो घर जो था वो माजी के नाम पे नहीं, वो किसी और के नाम पे हो चुका है। पता नहीं क्यों मुझे ऐसी वाइब्स आती है। आप लोगों को क्या ऐसी वाइब्स आती है या नहीं? मुझे तो ऐसी वाइब्स आती। कहते हैं एक दफ़ा भी नहीं बोलता इस बात को कि भाई या कसम से या ऐसे या मैं मदीने में खड़ा हूँ तुम आ जाओ मैं तुम्हारे नाम कर दूंगा। खाली ये बोलता है वो घर आज भी तुम्हारा था, वो कल भी तुम्हारा है, वो आगे भी रहेगा, जब तक तुम जिंदा हो इस घर में ही रहोगी, तुम्हें कोई नहीं निकालेगा। ये वाले लफ्ज़ इसने मदीने में जाके ना शौदा पे खड़े होके ना हरम शरीफ में ये वाली बात इसने वहाँ पर खड़ी थी अभी जो पिछले दिनों, याद है आप लोगों को? तो पता नहीं क्यों मुझे ऐसा लगता है। और वो जो इसने बोला था उस वर्ड्स को मैंने पकड़ा, मैंने कहा नहीं यार, पता नहीं क्यों मुझे ऐसा लग रहा है कि ये घर ऑलरेडी किसी और के नाम पे हो चुका है और जब तक माजी जिंदा हैं तब तक उसी घर में रहेंगी, अदरवाइज उस घर से मतलब ख़त्म कर दिया जाएगा बाद में ना, मतलब वो घर माजी के नाम नहीं होगा। वो प्रॉपर्टी जो बाबा की जो ज़मीन वाली प्रॉपर्टी थी वो वापस उनके बेटों के पास आ जाएगी और इमारत भी मतलब मुफ्ते में आ जाएगी। अब किसी का हक ये लोग किस तरह से छीनते हैं, समझ आ रही है? एनीवे, ये था मेरा इन सारी चीज़ों के ऊपर बात। डैडी अपनी ज़ुबान को ना थोड़ा सा रिएक्शन जब देते हो ना तो सोच समझ के दिया करो कि मैं बोल के आ रहा हूँ। मेरी नानी पहले चाहती थी कि बाबे को छोड़ना, क्यों चाहती थी भाई छोड़ना? घर नहीं नाम कर रहा था तो जाके वहाँ नाराज़ होकर बैठ गई हैं। फालतू अपनी तरफ से फिलॉसफी झाड़ते हो फजूल की। इसका तो इसके पास ना इसका व्लॉग वगैरह, हालांकि इसके पास माशाल्लाह बड़ा कंटेंट, इसका बच्चा पैदा हुआ है, उसको कंटेंट बनाओ, उसकी चीज़ें बताओ, क्या करना है क्या नहीं करना उसको दिखाओ, वो क्या कर रहा है क्या नहीं कर रहा है वो सारी चीज़ें बताओ। तुम मतलब नानी और सितारा पे ही आकर कोई ना कोई भंड मार के चले जाते हो, ठीक है ना? तो खैर ये था डीडी के ऊपर बात। अब आ जाते हैं यहाँ पे ज़रा राबिया के ऊपर बात। राबिया की जो है काफ़ी सारी अफवाहें उड़ रही हैं कि भाई जाहिद ने जो है वो दूसरी शादी कर ली है या शादी कर रहा है,
اسی لیے وہ اپنا گھر چھوڑ کے جو ہے وہ اسلام آباد آ چکی ہے اور کوثر والے مکان میں وہ رہ رہی ہے. اپنے ساتھ اپنا سارا سامان لے کر آئی ہے اور جو کوثر کا سامان تھا وہ سارا سامان کارگو ہو کے جو ہے وہ احمد پور کی طرف روانہ ہو چکا. یہاں پہ رابعہ کا تو مجھے پتا نہیں ہے کہ کیا ہے کیا نہیں ہے, لیکن آج میں نے جب ستارہ کے ولاگ میں دیکھا اس کا چہرہ مجھے تھوڑا سا اترا ہوا دکھا ہے, لیکن سم ٹائم وہ ہیپی نظر آتی ہے, لیکن آج مجھے تھوڑی عجیب سی نظر آئی ہے. پتہ نہیں کیا چل رہا ہے ان کی فیملی کے اندر, کیونکہ ان کی فیملی کے اندر جو ہے کافی ساری, اچھا یہ خبر جو ہے اڑتی اڑتی وائی ٹی پہ ہی سرکولیٹ ہوئی ہے, لیکن ہم تک نہیں آئی ابھی تک یہ بات کہ رابعہ کا جو ہے شوہر نے جو ہے وہ دوسری شادی کر لی ہے. پتہ نہیں کیوں, مجھے تو ایسا نہیں لگتا, کیونکہ اگر اس کا شوہر دوسری شادی کرے گا یا کچھ اس طرح کا سین پارٹ ہوگا تو وہ سسر کے ساتھ کیوں رہے گی, کہ وہ تو پھر ناراضگی ہو جائے گی نا. پھر وہ سسر کے ساتھ مطلب ظاہر سی بات ہے لڑائی ہو جائے گی کہ بھئی آپ کا بیٹا دوسری شادی کرے. عموماً یہی ہوتا ہے جب آپ کا شوہر شادی کر رہا ہوتا ہے تو سسرال والوں کے ساتھ بہو کی نہیں بنتی, اور وہ کیوں اپنے سسر کے لیے اتنا زیادہ مر رہی ہوگی کہ بھئی میرے گھر میں رکھو, مجھے ڈر لگ رہا ہے, وہ یہیں پہ رہے. مجھے پتہ نہیں کیوں ایسا لگ رہا ہے شاید کوئی بیٹی کی کوئی بات چل رہی ہے, ایسا مجھے فیل ہوا ہے بیٹی کی کوئی کچھ چل رہا ہو سکتا ہے, لیکن رابعہ کے ہسبینڈ کا کوئی اس طرح سے سین مجھے نہیں دکھ رہا. خیر اینی وے یہ میں نے وائی ٹی پہ سنا, میں نے کہا چلے تھوڑا سا اس کے اوپر اپنا پوائنٹ دے دیتی ہوں. اگر ایسی بات ہوتی تو وہ کبھی بھی سسر کو ایکسیپٹ نہیں کرتی, سسر کو بھی باتیں سناتی کہ تمہارا بیٹا دوسری شادی کر رہا ہے, یا ہو بھی سکتا ہے بھائی کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا, کیونکہ آج میں نے رابعہ کا منہ تھوڑا سا اترا ہوا دیکھا. نہیں آج والے ولاگ تھا ستارہ کا, کل والا تھا مجھے یاد نہیں آ رہا. آج تو مصطفیٰ کا جو بیمار تھا وہ والا ولاگ آیا تھا, اور کل وہ گئی تھی پرسوں بریانی لے کر جب یہ لوگ گئے تھے. کبھی ہیپی نظر آ رہی ہے, کبھی تھوڑی سی افسردہ نظر آ رہی ہے. لیٹس سی کیا ہے کیا نہیں ہے, تو آنے والے دنوں میں سبھی کو پتہ چل جائے گا کہ کیا چل رہا ہے. اچھا جی یہاں پر آ جاتے ہیں مین ٹاپک پہ آ جاتے ہیں. ذرا مجھے نا سمجھ میں نہیں آتا کہ نہ 3 میں نہ 13 میں کسی کو نہ دیکھتی ہوں نہ میں بات کرتی ہوں. آج صبح نا مجھے لنک آیا, اور میں یہ نہیں بولوں گی میرے پاس کلپ آیا, میرے پاس لنک آیا, مجھے بتایا گیا کہ فلانے منٹ سے ذرا سننا یہ کیا کیا بول رہی ہے. میں گئی ہوں اور پھر میں نے کسی کا ویڈیو کھولا ہے, نام نہیں لوں گی یہاں پر کہ کس نے میرے بارے میں بات کری ہے, ادر پارٹی کے لوگ ہیں. مجھے سمجھ میں نہیں آتا جب میں آپ کا نام نہیں لے رہی, جب میں آپ کے بارے میں بات ہی نہیں کر رہی, میں آپ کو دیکھتی ہی نہیں ہوں, یا میں نے آپ کو ڈسکس ہی نہیں کیا, یا میں نے آ کر ایک بھی ٹونٹ نہیں مارا, تو آپ کون ہوتی ہیں مجھے آ کر اتنی لمبی لسٹ پکڑانے والی؟ کہاں سے آئی ہیں آپ؟ ہاں کہاں سے آئی ہیں؟ اور اب ہوتی کون ہے مجھے یہ کہنے والی کہ مجھے کیا کرنا ہے کیا نہیں کرنا, مجھے چیخ کے بات کرنی چاہیے یا مجھے آواز نیچے کر کے بات کرنی چاہیے؟ لائک ہو آر یو؟ کہاں سے آئی ہیں آپ؟ کون ہیں آپ؟ میں نے کیا آپ کے بارے میں کوئی بات کری ہے؟ میں نے تو آپ کا نام بھی نہیں لیتی. مجھے آج کسی نے بتایا تو میں نے جا کر سنا کہ بھائی اس کو کیوں مرچیں لگی ہیں, کس بات کی آگ لگی ہے. تم شلوار بی بی کی سپورٹر ہو نا, تو اسی کی سپورٹر اور ہگوٹر بن کے رہو, مجھ تک مت آنا. مجھ تک آؤ گی نا تو پھر یہاں سے زخمی ہو کر جاؤ گی, ٹھیک ہے؟ مجھے کوئی شوق نہیں ہے تم لوگوں کے منہ لگنے کا, مجھے کوئی شوق نہیں ہے تمہاری ویڈیو میں سے کیڑے نکالنے کا یا میں بیٹھ کے ریاکشن دینے کا. اگر تمہارے پاس کانٹینٹ نہیں ہے, اگر تم مجھے کانٹینٹ بنانا چاہتی ہو یہ بول کے کہ چلو میں اس کے اوپر بات کروں گی, یہ لازمی آ کر جواب دے گی. بالکل دوں گی, اپنے لیے مجھے لڑنا بھی آتا ہے اور بات بھی رکھنی آتی ہے. اپنے کام سے کام رکھو, جو ویڈیو بنا رہی ہو نا اپنے کام پہ فوکس رکھو. کون ہوتی ہو مجھے آ کے ڈکٹیشن کرنے والی کہ بھئی ستارہ کی ایک سپورٹر ہے وہ چیخ چیخ کے بات کر رہی ہے؟ تم کون ہو جو مجھے آ کے یہ بول رہی ہو کہ چیخ چیخ کے بات کر رہی ہے؟ ہاں اپنے گریبان میں دیکھو پہلے, اس کے بعد آ کر مجھ پہ انگلی اٹھانا. ابھی آئینہ دکھاتی ہوں, ٹھیک ہے؟ جتنی باتیں کری ہیں نا پورا سود سمیت ابھی دے کر جاؤں گی. حساب رکھتی ہی نہیں ہوں میں, پورا دے کر جاتی ہوں. چھیڑتی اول ہوں نہیں, جب کوئی چھیڑتا ہے نا تو پورا دے کر آتی ہوں. سمجھ رہی ہو؟ ہاں یہاں پر تم یہ کہہ رہی ہو کہ بھئی میرے پاس ایک کلپ آیا, یہ کیوں نہیں کہتی کہ میں تمہارا پورا ویڈیو دیکھتی ہوں, پورا دیکھتی ہوں, سر سے لے کے اینڈ تک دیکھتی ہوں, چھوڑتی 1 منٹ بھی نہیں ہوں, ٹھیک ہے؟ میں نہیں دیکھتی. میرے پاس تو آج باقاعدہ لنک آیا کہ ذرا اس کا ویڈیو دیکھا کہ ستارہ کی ایک سپورٹر جو ہے, پورٹر کہہ رہی تھی, ٹھیک ہے چلو ہم پورٹر, یہ ہگوٹر کوئی مسئلہ نہیں ہے, کہتی ہے ستارہ کی ایک پورٹر جو ہے وہ چیخ چیخ کے اونچا چلا کے جو تھی وہ کہہ رہی تھی کہ حاجی چاچا آپ آخری ویڈیو لے کر آؤ. تو آپ کو کیا پرابلم ہے اگر میں چیخ چیخ کے بولوں یا چلا کے بولوں؟ آپ کو کیا مسئلہ ہے؟ کیا چاہ رہی ہو کہ میں آ کر جو ہے وہ ستارہ یا اکبر خاندان کو چھوڑ کے مطلب تم پہ بیٹھ کے ریاکشن دوں؟ ہاں جو مجھے بیٹھ کے تم نے ٹارگیٹ کیا ہے ویڈیو کے اندر, مجھے سمجھ نہیں آتی. ان عورتوں کو سکون کی نیند نہیں لینی ہے, وائی ٹی پہ اپنے ریاکشن پہ فوکس نہیں کرنا, کسی اور کے ریاکشن میں بیٹھ کے کیڑے نکالنے.
اگر میں نے کبھی تمہارے ریئیکشن پہ بیٹھ کے کیڑے نکالے ہو تو آ کر بات کرو. میں تو تمہیں دیکھنا گوارا نہیں کرتی. مجھے کیا ضرورت پڑی ہے تمہیں دیکھنے کی؟ کوئی آ کر اگر کوئی خصوصی چیز بتاتا ہے تو میں دیکھ لیتی ہوں جا کے. تم لوگوں کی طرح جھوٹ نہیں بولتی فلانے نے کلپ لا کر دیکھا, مجھے کسی نے بتایا. نہیں, کسی نے بتایا, لنک لیا میں نے, پھر میں نے جا کر دیکھا تمہیں کہ تم آخر بول کیا رہی ہو میرے بارے میں, تو میں نے دیکھا. اتنی تپڑ رکھو اپنے اندر کہ ہاں میں وردہ آپ کو دیکھتی ہوں, ریاکشن میں سنتی ہوں. یہ چلا کر بولنا, اونچا اونچا بولنا, یہ میرا سٹائل ہے. اگر میں اونچا بولوں یا سلو بولوں آپ کو کیا پرابلم ہے یار؟ اپنے کام سے کام کیوں نہیں رکھتی ہو یہ بتاؤ ذرا مجھے. میں حاجی چاچا کو عجیب سا لفظ بولوں, بڈھا بولوں, کانا دجال بولوں, بے غیرت بولوں, آپ کو کیا پرابلم ہے؟ آپ کے والد کو کہا ہے, آپ کی ماں کو کہا ہے, یا آپ کو کہا ہے جو آپ آ کے مجھے ڈکٹیشن دے رہی ہیں کہ وہ تو عجیب سا لفظ بول رہی ہیں؟ وہ تو شلوار بی بی کا سسر ہے نا, وہی سسر جس کو شلوار بی بی عرف سلیمہ, جس کی تم ہگوٹر سوری پوٹر, ہاں پوٹر بولا تھا نا تم نے, شلوار بی بی کی تم پوٹر تھی ہے نا, جس نے حاجی بابا, جس کو آپ حاجی بابا بولتے اور ہم بابا بولتے ہیں, اس کو مارا ہوا تھا کہ وہ تو زندہ ہی نہیں ہے, اس کا تو اس دنیا سے ختم ہے, فانی ہو چکا ہے بیچارہ, اللہ کو پیارا ہو چکا ہے, جس کا انٹروڈیوس ستارہ نے کروایا تھا. ہاں, اس کی طرف داری میں مجھ سے آ کر بات کر رہی ہو. ابھی آئینہ دکھا رہی ہوں, صبر, ابھی یہ پہلی جھلک تھی آئینے کی. یہ کہتی ہیں کہ مناسب نہیں لگتا. اب آپ مجھے بتائیں گی کہ مجھے کیا بولنا ہے اور کیا نہیں بولنا. اپنے کام سے کام رکھو نا, اپنے کام سے کام رکھو. یہاں پر دن رات بیٹھ کے جس طریقے سے ستارہ کی ماں کو گندا کیا گیا ہے, تم ہگوٹروں نے بیٹھ کے دن رات ستارہ کی ماں کو غلط سلط بولا گیا ہے. وہ کیا ہے؟ وہ کچھ نہیں ہے. جو تمہاری پارٹی کی طرف جو لوگ ہیں, جو تمہارے سائڈ کی طرف لوگ ہیں, جو ماں جی کو اتنا گندا کرتے, اتنی گندی گالیاں دیتے, اس وقت تو تمہارے منہ میں زبان نہیں ہوتی ہے آ کر ان کو روکنے کی. ستارہ کے پورٹرز یعنی سپورٹرز جو ہیں, ان پہ تو فوراً آپ لوگ بیٹھ کے ریاکشن دے دیتے ہو. اپنے لوگوں کے بارے میں کیا خیال ہے؟ ہاں, اپنے لوگوں کے بارے میں کیا خیال ہے جو لائیویں لگتی ہیں اور ماجی کو لے کے جو گندا کیا جاتا ہے, مصطفیٰ کے ساتھ جوڑا جاتا ہے. ابھی 2 دن پہلے ستارہ کے سسر کے ساتھ ستارہ کی ماں کو جوڑا جا رہا تھا, جبکہ ستارہ کا جو سسر ہے وہ ماجی کا بھائی ہے, ماموں لگتا ہے. ماموں, بھائی نہیں ماموں لگتا ہے. رشتے میں بھائی ماموں جو بھی لگتا ہے, ماموں کا مطلب پتہ ہے نا تمہیں؟ تو تم نے وہاں پر آواز کیوں نہیں اٹھائی؟ ستارہ کی سب سے بڑی سپورٹر اونچا زور سے بول رہی تھی. یہ تمہیں بڑا جلدی سنائی دے دیا. جہاں پر ستارہ کی ماں کو مصطفیٰ کے ساتھ, رمضان کے ساتھ, اس کے اپنے ماموں کے ساتھ جوڑا جا رہا ہوتا ہے, اس وقت اپنے کانوں میں روئیاں رکھ لی ہوتی ہیں آپ نے میڈم جی, جو آ کر مجھے بتا رہی ہیں کہ مجھے کیا کہنا چاہیے اور کیا نہیں کہنا چاہیے. لیک سیریسلی بھائی, ہمیں پتہ ہے کہ تم جو ہو شلوار بی بی کا جو رائٹ اینڈ لیفٹ ہینڈ ہو, سارا دن اسی کے نیچے لگ کے چل رہی ہوتی ہو, ہمیں بھی پتہ ہے نا, تم اس کا رائٹ اینڈ لیفٹ ہینڈ ہو. ہمیں بھی معلوم ہے کہ تم نے جب تک وہ اسکرپٹ نہیں دیتی تب تک تمہارا ویڈیو نہیں آتا. میں بتا رہی ہوں نا, پکی خبر میں ہی لے کر آئی ہوں نا. یہ جس طرح سے تم کر رہی ہوتی ہو, ہمیں سب پتہ ہے کون کس کے ساتھ کنیکشن میں, کون کس کے ساتھ نہیں ہے. تو تم مجھے ایک بات بتاؤ, اگر میں نے یہاں پر یہ بولا جس طرح سے آپ آ کر بولے جا رہی ہیں کہ بھائی میں نے کل بولا تھا پرسوں بابے کے اوپر میں نے ویڈیو بنائی تھی, میں نے کہا تھا اگر آپ بار بار آ کے آخری ویڈیو کی بات کر رہے ہیں, کیا لے آئے گا یہ بڈھا کانا دجال. سن رہی ہو, ایک بار نہیں 1000 بار بولوں گی. تم ہوتی کون ہے مجھے ڈکٹیٹ کرنے والی ہے؟ کون ہو تم؟ مجھے ہنسی آ رہی ہے اس کے اوپر. میری مما آئی ہے مجھے ڈکٹیشن دینے کے لیے کہ مجھے کیا کرنا ہے اور کیا نہیں کرنا, کیونکہ ریسنٹلی شریف زادی ہوئی ہوئی. ابھی آگے چل کے ان کی پوری ہسٹری بھی بتاؤں گی میں آپ لوگوں کو. خیر سنیے, اس کے بعد یہ کہہ رہی ہیں کہ میں نے نا چلاک ملاک اور وہ جو عباسی کی بیٹی ہانیہ ہے, وہ جو تمنا مونا, ان لوگوں کے لیے میں نے بات کری تھی کہ بھائی اگر تم یہاں پر آ کر ہماری پیرنٹس کو گالیاں دو گے, ہماری ماں کو گالیاں دو گے, ریاکشن والوں کے گھر والوں کو گالیاں دو گے, تو پھر تمہاری نہ تمنا بچے گی, نہ مونا بچے گی, نہ عباسی کی بیٹی ہانیہ بچے گی, اور نہ ہی وہ ملاک چلاک بچے گی. کس کی بیٹی؟ عربی کی بیٹی. اب بولو کیا کر لو گی؟ تو میرا منہ روک سکتی ہو؟ مجھے چھیڑ کے نا اچھا نہیں کیا تم نے, کیونکہ میں ریاکشن والوں پہ ریاکشن نہیں دیتی, کیونکہ آپ لوگوں کا یہی کام ہے آ کر ستارہ کے اوپر بات کرنا. ہمارا یہ کام ہے کہ ہم جو ہے شلوار بی کے اوپر آ کر بات کرنا. سب کا اپنا سٹائل ہوتا ہے, کوئی کسی کو ڈکٹیٹ نہیں کر سکتا. تو آپ اپنی لمٹ میں رہو نا, اپنی لمٹ میں رہو, اپنے دائرے کے اندر رہو. جب میں نے آپ کا دائرہ کراس نہیں کیا, آپ کو کس نے رائٹ دیا اپنا دائرہ کراس کرنے کی؟
मुझे पता है मुझे क्या बोलना है, एक बार नहीं 1000 बार बोलूंगी। ये हाय जुम्मा 8 दिन नहीं हुए उस चलाक उस मलाक को आए हुए, हाय अल्लाह उस बच्ची को भी नहीं छोड़ा। अरे जो लोग हैं दिन रात बैठ के मेरी बच्ची को जो गालियां दे रहे होते हैं, जो सितारा के बच्चों को गालियां दे रहे होते हैं, जो हमारी रिएक्शन बहनें हैं उनके बच्चों को जो गालियां दे रहे होते हैं, उस वक्त तुमने कानों में रोई रखी होती है या कुछ और रखा होता है? दिल कर रहा है कुछ और बोलने का, लेकिन अभी बोल नहीं रही हूँ। काउंटर हो रहा है ना, टारगेटिंग नहीं चल रही है ना। तुमने टारगेट किया, मैं काउंटर कर रही हूँ। अगर टारगेटिंग होती तो फिर लहजा ही कुछ और होता। हाँ, उस वक्त कानों में रुई रख के बैठी होती हो जब मेरे बच्चों को तुम्हारे ही लोग आके गालियां देके चले जाते हैं। इतना तुम लोगों ने इस लेवल पे लाके खड़ा कर दिया कि अब मजबूरन मुझे ये सारी चीज़ें करनी पड़ती है और बोलनी पड़ती है। उस वक्त तुम सो रही होती हो या ऑपरेशन करके किसी उस पर लेटी हुई होती हो कि नहीं अभी मेरा ऑपरेशन हुआ है, अभी मैं जो हूँ हॉस्पिटल में हूँ, अभी मैं एडमिट हूँ, अभी मेरी तबीयत खराब है, अभी मेरी तलाक हुई है, अभी मैं जिंदा उठूंगी, अभी मैं ये करूंगी, अभी ये ड्रामे फिर आ जाते हैं तुम लोगों के, है ना। मतलब घरेलू मसाइल आ जाते हैं ना। सुम्बाई स्पील यानी एग्जाम्पल दे रही हूँ मैं, टारगेट नहीं कर रही, एग्जाम्पल दे रही हूँ मैं। फिर ये वाले मसले आ जाते हैं जब हमारे ऊपर इतना गंद बोला जा रहा होता है। उस वक्त ये मैडम अपने कानों में रुइयां लगाती, छोटी बच्ची मलाक को भी नहीं छोड़ा। और रही बात टिकटॉक पे, बीगो पे या फेसबुक पे कहीं पर भी वीडियो चलाएंगे, अभी चलाई तो नहीं है ना, जब चलाएंगे तो फिर अगर बोलना, उस वक्त भी तुम्हें बोलने का राइट नहीं है क्योंकि तुम्हारी घर की तो वीडियो नहीं चलाने को बोला है ना, तुम्हारी बहन की या तुम्हारी औलाद की तो नहीं चलाने को बोला ना। अगर तुम्हारी फैमिली की वीडियो चलाने का बोलो तो आकर टारगेट करो। शलवार बीबी के सर पे खड़े होकर एक रिएक्शन वाली दूसरी रिएक्शन वाली को टारगेट करेगी तो तुम्हें लगता है मैं तुम्हें फिर छोड़ दूंगी, तुम्हें काउंटर नहीं करूंगी? तुम होती कौन हो मुझे ये बोलने वाली कि उनकी वीडियो चलेगी या नहीं चलेगी? तुम्हें अगर बोलूँ ना तब आकर बोलना, तुम्हें जब कुछ बोला नहीं है ना, अपने काम से काम रखो बीबी। ये कोई तरीका नहीं है कि एक रिएक्शन वाला उठ के दूसरे रिएक्शन वाले को बैठ के टारगेट करे। तुम भी अपना काम कर रही हो, मैं भी अपना काम कर रही हूँ, तो बेहतर ये नहीं है कि अपने कामों पे फोकस किया जाए। कहती है कि कोई औरत अगर कोई बेटी की माँ हो तो वो ऐसे करने का सोच भी कैसे सकती है। अच्छा, कहती है दिल पे हाथ नहीं लगता, सॉरी, हाँ लगता, मेरी उर्दू थोड़ी हिली हुई है क्योंकि आई एम नॉट उर्दू स्पीकिंग, यू नो, आप लोगों को तो पता ही होगा। तो कहती है अपने दिल पे हाथ नहीं लगता कि किसी और की बच्ची के ऊपर बात करते हुए क्यों, जब ये जो सितारा के बच्चों पे आयत के ऊपर वो जो तुम्हारी बेगैरत शलवार बीबी है वो दिन रात तुम लोगों को स्क्रिप्ट देती थी कि मुस्तफ़ा सिगरेट पीता है, और फिर तुमने आकर जो है सितारा के छोटे छोटे बच्चों को बैठ के टारगेट किया, जहाज़ के साथ तुमने हज़ारों बार जोड़ा है, तब तुम्हारे दिल पे हाथ नहीं लगता था कि तुम भी एक औरत हो? हैं? तुम्हारे दिल पे तब हाथ नहीं लगता था जो 4 साल से सितारा को नंगा करने पे तुली हुई, अभी रिसेंटली जो है इतनी शरीफ बन के बैठ के वीडियो बना रही हो, जो बीच में केस का सुन के बिल्कुल ही मैदान सफा चढ़ गायब हो गई थी। तुम आकर मेरे पर बात करो कि पहले अपने गरेबान में तो देख लो कि खुद क्या किया है तुम लोगों ने इस वाईटी पे। गंद का जो पोटला था ना तुम ही लोगों ने शुरू किया है, हम तो बड़े बाद में आए, मैं तो बहुत बाद में आई हूँ। गंदगी की जो पहली ईंट थी ना आप ही ने रखी है, आप ही के कुलीग्स ने रखी है, तुम सब ने मिल के रखी है। एक तुम थी और बाकी मैं नाम नहीं लेना चाह रही क्योंकि फिर वो टारगेटिंग में आ जाएगा। अभी भी 4-5 एक्टिव है, तुम ही लोगों ने किया है। जब सितारा के ऊपर दिन रात आकर पागलों की तरह वीडियोस बनाते रहे हो, उसकी बच्चों को नाजायज बोलते बोलते, तुम लोगों के दिल पे हाथ नहीं लगता था? तुम लोग आकर इस तरह की बातें करते थे तब तुम्हें तुम्हारा जो खून था वो हॉल नहीं खाता था कि यार मैं भी औरत हूं? हमने एक औरत को पूरे वाईटी पे कितना जलील और शर और रुस्वा कर दिया है। अब ये जो वीडियो से पहले तुम शेर शायरी करती हो और वीडियो से पहले इतनी बड़ी हदीस सुना देती हो, ये वीडियो में शेर शायरी हदीसें तो नौशीन सुनाती थी, तुम लोगों ने तुमने उसको कॉपी कर लिया। पहले अपने गरेबान में तो देख लो बीबी जी कि तुम लोग हमें कॉपी करते हो या हम तुम लोगों के पीछे पीछे भाग रहे होते हैं। नए जुम्मा 8 दिन नहीं हुए बीबी जी को शरीफ बने हुए, ये आकर मुझे डिक्टेट कर रही है कि भाई अपने दिल को हाथ नहीं लगता, ये छोटे बच्चों की माँ, इस लड़की की माँ। मुझे पता है मैं किसकी माँ हूँ किसकी नहीं हूँ। जब मेरी बेटी पर बात हो रही होती है, क्या वो बच्ची नहीं है? तब तो तुम्हारे मुंह से उफ नहीं निकली, क्योंकि ये शलवार बीबी की बेटियों पर मैंने बोला, एक बार नहीं 1000 बार बोलूंगी। तुम होती कौन हो मुझे बोलने वाली? कहाँ से आई हो बीबी? अपने काम से ना काम रखो।
دیکھو دیکھو کون یہ بات کر رہا ہے اپنی ویڈیو میں، یہ میڈم صاحبہ فرما رہی ہیں کہ بھائی اس دنیا میں یار مرنا ہے، اس دنیا میں جائیں گے تو اللہ کو کیا جواب دیں گے، چھوٹی چھوٹی بچیوں پہ کیسے بات کروائیں گے، اللہ کو جواب دینا ہے۔ اور تو اور آج تمہیں اللہ یاد آ گیا، واو یار کمال ہے، ستارہ کو زیڈ کے ٹیگ دینے والی دو دو ٹکے کی عورتوں، تم لوگوں نے ہی یہ زیڈ کا ورڈ پورے وائی ٹی پہ مشہور کیا۔ اب جب شلوار بی بی کی شلوار اترنے کا ٹائم آیا تو تم لوگوں کو برا لگ رہا ہے، کیوں برا لگ رہا ہے؟ تم نئی نئی شریف ہوئی ہوگی، ہم شریف نہ شروع میں تھے نہ اب ہے۔ میرا تو ڈے 1 سے ایک ہی فنڈا ہے، جیسے پہلے تھی آج بھی ویسے ہی ہوں۔ مجھے تم لوگوں کی طرح نہ بناوٹ کرنا نہیں آتا اور نہ مجھے جھوٹ بولنا آتا ہے، جو دکھتا ہے وہی آ کر بولتی ہوں۔ آئی بات سمجھ میں؟ تم لوگوں کی طرح نہیں ہوں، کیس کے ڈر سے فوراً سے اپنے پینترے بدل دیے اور بہانے لگا دیے کہ میرا آپریشن ہو رہا ہے، میں لیٹی ہوئی ہوں، میں اسپتال میں ہوں، میری طبیعت خراب ہے، میرا باپ مر گیا، میری ماں مر گئی۔ یہ ایک ایگزامپلز دے رہی ہوں، تمہارے گھر والوں کو ٹارگٹ نہیں کر رہی، کیونکہ اگر میرے گھر والوں تک آؤ گی نا بات کرتے کرتے نا، جیسے تم نے میری بیٹیوں کا حوالہ دیا نا، تو پھر تمہارے بھی گھر والوں تک ایسے ہی انڈائریکٹلی آؤں گی۔ سمجھ آ رہی ہے نا؟ جتنا بولو گی پھر اتنا سنو گی بھی۔ آئی بات سمجھ میں؟ تمہارے منہ سے نا اللہ والی باتیں اچھی نہیں لگتی، نیو نیو شریف زادی یا نیو تم یہاں پر بیٹھ کے بالکل جو بولتے ہیں نا ایک نقاب اور جو اوڑھ کے بیٹھی ہوئی ہو نا، یہ مت اوڑھو۔ تمہاری سچائی پوری وائی ٹی جانتی ہے، تمہیں بھی ہر کوئی جانتا ہے، اور یہاں پر بیٹھ کے ستارہ کو گندا کرنے والی تم عورتوں نے جو ستارہ کا جینا حرام کر کے رکھا، اور جس طرح سے تم لوگ اس کے پیچھے ہاتھ دھو کے پڑی ہوئی ہو، تو تمہیں سڈنلی شلوار بی بی کے لیے اتنا برا لگ رہا ہے۔ تو میری بات ہے نا کان کھول کر سن لو، دوبارہ نا مجھے ٹارگٹ کرنے کی نا کوشش بھی مت کرنا، اور برائے مہربانی میرا ریاکشن سکپ کر دیا کرو، مت سنا کرو، ٹھیک ہے؟ آئی بات سمجھ میں؟ دوبارہ مجھ تک آئی نا اور تم نے یہ بولا نا کہ یہ جو باتیں کر رہے ہیں یہ نہیں کرنی چاہیے، یہ ان کے لیے خود بھی اچھا نہیں ہے، مجھے مت بتاؤ کہ میرے لیے اچھا کیا ہے اور کیا نہیں ہے۔ مجھے معلوم ہے کہ میں کیا بول رہی ہوں، مجھے پتہ ہے نا باتوں کی مار سے کیسے مارنا ہے نا، مجھے بہت اچھے سے آتا ہے، اور کرنا کیا ہے وہ میرا اور میرے اللہ کا معاملہ ہے۔ میں کس کی ویڈیو بنا کے نکالتی ہوں کس کی نہیں نکالتی، وہ میرے اور میرے اللہ کا معاملہ ہے، تم بیچ میں مت آؤ، ٹھیک ہے؟ جو گناہ ہوگا، جو سزا ہوگی وہ مجھے ملے گا۔ تم کون ہوتی ہو؟ پہلے اپنے گناہ صاف کر لو، ٹھیک ہے؟ پہلے اپنی چیزیں صاف ستھری کر لو، جس طرح سے تم لوگ دن رات بیٹھ کے ستارہ کی مٹی پلیت کر رہے ہوتے، 4 سال سے اس کو ننگا کرتے آ رہے ہو، پہلے وہ تو ٹھیک کر لو پھر آ کر بات کرنا، ٹھیک ہے؟ اگر تم کوئی شریف عورت ہوتی نا تو شاید سن کے عمل بھی کرتی، لیکن تم جیسی عورتیں جو خود ایک ریاکشنز بیٹھ کے ستارہ کی مٹی پلیت کر رہا ہوتا ہے، جو ہنسی اور کہکیاں لگا رہا ہوتا ہے، جو ساجد کو گھونچو کے نام سے پکار رہا ہوتا ہے، مطلب تم اگر شریف ہو نا، حدیثیں پڑھنے لگ گئی ہو، شعر و شاعری کرنے لگی ہو، اچھی اچھی باتیں کرنے لگی ہو، تو پھر اسلام میں تو یہ بھی ہے، اللہ کو منہ نہیں دکھانا تم نے، تم یہ ساجد کا نام گھونچو کیوں بولتی ہو؟ ہیں؟ یہ بھی بری بات ہے، اس کی بھی تمہیں گناہ ملے گا۔ آئی بات سمجھ میں؟ یہ بھی تو کتابی نام ہے ہمارا۔ ویری بیڈ، ہاں ویری بیڈ، کیونکہ تم دعویٰ کرتی ہو ان چیزوں کا۔ میری ٹینشن مت لو کہ مجھے کیا کرنا اور کیا نہیں کرنا۔ رہی بات میری کمپلین کی تو فوراً سے جاؤ اور پہلی فرصت میں کرو، میرا کلپ ریکارڈ کر کے چلاؤ۔ تو نہ میں کسی اور کے باپ سے ڈرتی ہوں، نہ میں تمہارے باپ سے ڈرتی ہوں، نہ میں کسی کے بھی باپ سے ڈرتی ہوں، ٹھیک ہے؟ کسی کے بھی باپ سے نہیں ڈرتی۔ مجھے پتہ ہے میں کیا کر رہی ہوں اور کیا نہیں کر رہی، تو اپنی اوقات میں رہو، دوبارہ مجھ تک مت آنا۔ چلے جی، اسی کے ساتھ اجازت دیجیے نا، کچھ لوگوں کو نا بہت زیادہ آگ لگی ہے، پتہ نہیں میرے ریاکشن سنتے بھی ہیں پھر اس میں سے باتیں بھی نکالتے، پھر مجھ پہ مطلب پورے وائی ٹی کو چھوڑ کے میرے پیچھے پڑ جاؤ، ملاک ہو، چلاک ہو، عربی کی بیٹی ملاک، اب بولو، عباسی کی بیٹی ہانیہ، اب بولو کیا کر لو گی تم؟ کچھ بگاڑ سکتی ہو میری؟ خالد امین کی بیٹی نا وہ مونا ہے، اور یہ جو تمنا ہے یہ پتہ نہیں کس کی ہے، یہ بھی ہوگی کسی اور کی، نہیں اصغر کی یہ چاروں اولادیں، کیا کر لو گی؟ کچھ کر سکتی ہو میرا کچھ نہیں بگاڑ سکتی ہو۔ تو بہتر یہی ہے تمہارے لیے، اپنے کام سے کام رکھو، ریاکشن والی ہو اپنے کانٹینٹ پہ رہو، ایک ریاکشن والا دوسرے ریاکشن والے کو ٹارگٹ نہیں کرتا، ٹارگٹ کرو گی تو پھر ٹارگٹ یہاں سے بھی ہوگا، ٹھیک ہے؟ جو میں نے کر دیا ہے دوبارہ نہیں کرنا، ٹھیک ہے؟ کام کرنا آتا نہیں ہے نا تو سیکھ لو۔ چلے جی، اسی کے ساتھ اجازت دیجیے، ویڈیو پسند آئے تو لائک شیئر کمنٹ سبسکرائب بھی ضرور کیجیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا، تب تک کے لیے بائے بائے۔ بہت غصہ آتا ہے میری اونچی آواز سے لوگوں کا نا، میرا سٹائل ہے بھائی، میرا اپنا سٹائل ہے، پتہ نہیں ایک تو میرے سٹائل سے لوگوں کو اتنی مرچ اور اتنی آگے کیوں لگتی ہیں، تو
پورا ویڈیو نا دیکھ کے جا رہی تو لائک بھی کر کے جانا, صحیح ہے نا. چلو منا, بائے.